अजीम निजात दहिंदा यस्सु मसीह का आदर नाम में आपको सलाम पहुँचे। आज वीडियो बनाने का मकसद जो है वो ये है कि डॉक्टर पादरी जमील नासर साहब की एक वीडियो मेरे तक पहुंची और जिसे देखकर मुझे बड़ा अफसोस हुआ, क्योंकि याद रखें मसीहत को जितना नुकसान अपनों ने पहुंचाया है गैरों ने नहीं पहुंचाया। उन्होंने यरूशलेम के हवाले से मेरा ख्याल है इस इतवार को उन्होंने प्रोग्राम किया है कि इब्राहिम के 8 बेटे 3 मज़ाहिब के हवाले से एक बात की है उन्होंने। और वो जो बात की है मैं समझता हूँ ऐसा लग रहा था कि वो किसी के कहने के ऊपर वो प्रोग्राम किया गया है, क्योंकि याद रखें कि एक खुदा के खादम को ख्वाह वो क्रिश्चियन है या जो क्रिश्चियन नहीं भी है, वो हमेशा जो है जब वाक़यात या कोई ऐसे हादसात होते हैं तो वो अपनी किताब से जाहिर करते हैं। देखिए जी, हमारी मजहबी किताब में ये बात लिखी हुई थी, खुदा ने पहले से ही ये बातें कह दी हैं। लेकिन अफसोस कि पादरी जमील नासर साहब ने ये बात कहने के कि बाइबल के अंदर ये बातें लिखी हुई हैं, उन्होंने लोगों को ये बात नहीं बताई कि ये अमाउस की किताब उसका पहला बाब उसकी 7वीं आयत में लिखा हुआ है, लिखा हुआ है, बस मैं गाजा शहर में आग भेजूंगा जो उसके कसरों को खा जाएगी। आज जो गाजा के ऊपर जो बम्बार्टमेंट हो रही है, तो ऐसा कभी भी नहीं हुआ कि पूरी पूरी बिल्डिंगें गिरा दे, पूरा पूरा शहर तबाह कर दे। ये बात उनको बतानी चाहिए कि ये बाइबल के अंदर ये गाजा की बातें जो हैं खुदा ने पहले से ही कह दी हुई हैं, ताकि लोगों का ईमान मजबूत हो जाए। क्योंकि जब खुदा का खादम जब बातें करता है बाइबल के हवाले से तो वो लोगों का ईमान मजबूत होता है। ये बातें नहीं उन्होंने की ना, उन्होंने ये बताया कि ज़बूर 23 के अंदर लिखा 83 के अंदर लिखा हुआ है, ऐ खुदा चुपचाप ना हो और खामोशी अख्तियार ना कर, क्योंकि तेरे दुश्मन उद्यम मचाते हैं और तुझसे दावत रखने वालों ने सर उठाया है, क्योंकि वो तेरे लोगों के खिलाफ मक्कारी से मंसूबे बांधते हैं और उनके खिलाफ जो तेरी पनाह में हैं मशवरा करते हैं। उन्होंने कहा आओ हम इनको काट डालें कि एक कौम ही ना रहे और इसराइल का नाम का जिक्र ही ना हो। देखें वो क्या कहते हैं हमास वाले कि हम इसराइल का नामो निशान मिटा देंगे, और ये ज़बूर 83 के अंदर पहले से ही खुदावंद ने कह दिया कि ये लोग जो है उद्यम मचाते हैं, मक्कारी के मंसूबे मक्कारी के साथ वो लोग आए। ये बाइबल की बातें नहीं बता रहे, डॉक्टर जमील नासर साहब ये बातें नहीं बता रहे कि ताकि बाइबल की अजमत बाइबल की सच्चाइयां लोगों तक पहुंचे। सफनिया के अंदर खुदावंद ने कहा, ये देखें सफनिया की किताब 2 बाब उसकी 9 आयत में लिखा हुआ है, मेरे लोगों का बकिया गारत करेगा, मेरे लोगों का बकिया उनको गारत करेगा, मेरी कौम के बाकी लोग उनके वारिस होंगे। ये सब कुछ उनके तकब्बुर के सबब से उन पर आएगा, क्योंकि उन्होंने रब्बुल फाज के लोगों को मुलामत की और उन पर ज्यादती की, और खुदावंद उनके लिए हैबतनाक होगा और जमीन के तमाम मबूदों को लागर कर देगा। अब आप मुझे बताएं, ये क्योंकि उन्होंने इसराइल को हकीर जाना, इसराइल के खिलाफ मंसूबे बांधे। तो ये 3 जो हवाले पूरी बाइबल के अंदर बहुत सारे हैं इस जंग के हवाले से, लेकिन ये बातें नहीं बता रहे ताकि लोगों को पता चले कि बाइबल के अंदर ये सच्चाइयां, ये जो वाकयात हो रहे हैं जो खुदावंद ने तो पहले से हमें कह दिया। पादरी साहब को ये बताना चाहिए था, बल उन्होंने क्या किया है, इसराइल की यहूदी कौम को तजलील किया है और इस तरीके के उन्होंने मैसेज दिया है कि जितने लोग सुनने वाले हैं वो उठ के जो है इसराइल के खिलाफ खड़े हो जाए। उनकी पूरी कोशिश ये थी, जिस तरह की उन्होंने इसराइल के खिलाफ, बनी इसराइल के खिलाफ जुबान इस्तेमाल की कि वो कातल है, फलां सब कुछ है, लेकिन क्या खुदावंद ने कहा है कि इसराइल के खिलाफ बात कर? आप मुझे बताएं, जब खुदा उनको कहता है, ये देखें कलाम में लिखा हुआ है अमाउस उसका 9 बाब और उसकी 15 आयत में, क्योंकि मैं उनको उनके मुल्क में कायम करूंगा और फिर कभी अपने वतन से जो मैंने उनको बख्शा निकाले ना जाएंगे, खुदावंद खुदा फरमाता है। अब वो यहां से निकल नहीं सकते।
اب وہ جتنا انہوں نے پھرنا تھا سارا ادھر ادھر، وہ ایک خداوند کا پروسیس تھا، وہ سب خداوند نے کر دیا۔ اب خداوند نے کہا اب یہ نکلنے نہیں پائیں گے، بائبل میں لکھا ہوا ہے۔ اور پھر پیدائش 2 باب اس کی 3 آیت میں لکھا ہے، جو تجھے مبارک کہے گا ان کو میں برکت دوں گا، اور جو تجھ پر لعنت کرے اس پر میں لعنت کروں گا، اور زمین کے سب قبیلے تیرے وسیلے سے برکت پائیں گے۔ اب مجھے آپ بتائیں، جب خدا کہہ رہا ہے کہ جو بنی اسرائیل کو برکت دے گا میں اس کو برکت دوں گا، اور پادری صاحب کا آپ بات سن لیں جو انہوں نے اتوار کو کیا ہے، اس کے اندر وہ کیا اسرائیل کے بارے میں کیا بات کر رہے ہیں؟ تو یہ پوری قوم کو لعنتی بنانا چاہتے ہیں، پوری قوم کو خدا کے غضب کے نیچے لانا چاہتے ہیں۔ یہ دیکھیں پھر خداوند کا کلام میں لکھا زکریا 2 باب اس کی 8 آیت میں، کیونکہ رب الفاظ جس نے مجھے اپنے جلال کی خاطر ان قوموں کے پاس بھیجا ہے جنہوں نے تم کو غارت کیا، یوں فرماتا ہے جو کوئی تجھ کو چھوتا ہے میری آنکھ کی پتلی کو چھوتا ہے۔ جب خدا یہ کہتا ہے کہ جو اسرائیل کو چھوتا ہے وہ میری آنکھ کی پتلی کو چھوتا ہے، تو پھر اسرائیلیوں نے نبیوں کو قتل کیا، اسرائیلیوں نے یہ کیا، اسرائیلیوں نے وہ کیا، وہ کوئی معنی نہیں رکھتا۔ بائبل کے اندر پادری صاحب آپ مجھے ایک بتا دیں کہ خدا نے کہا کہ اسرائیل کو آپ برا بولیں؟ وہ خدا کا اور ان کا معاملہ، انہوں نے نبیوں کو قتل کیا یا انہوں نے یہ سب کیا۔ آپ کون ہوتے ہیں؟ آپ مجھے بائبل میں ایک حوالہ بتا دیں کہ خدا نے یا یسوع نے یا کسی نبی نے یا رسول نے کہا ہو کہ آپ نے اسرائیل کے خلاف بولنا ہے۔ بلعام کو خدا نے منع نہیں کیا کہ تو نے اسرائیل کے اوپر لعنت نہیں کرنی، خدا نے اسے روکا۔ آپ کس ایجنڈے میں پادری صاحب کام کر رہے ہیں مجھے آپ بتائیں؟ آپ نے آگے بھی جڑا والے کے اندر لوگ مر رہے ہیں، لوگ رو رہے ہیں، اور آپ کرکٹ کے ٹورنامنٹ شروع کروا دیے، دوسرے آپ کے ساتھی نے ادھر جلسے شروع کروا دیے، تو آپ نے ادھر جلسے شروع کروا دیے، تو آپ نے تو سارے جڑا والا کے معاملے کا بھی بیڑا غرق کر دیا۔ آپ کس ایجنڈے پہ کام کر رہے ہیں آپ مجھے یہ بتائیں؟ آپ بہت بڑے عالم ہیں، ہم اس کو مانتے ہیں، آپ ہم سے بہت بڑے عالم، ہم آپ کے آگے کچھ بھی نہیں، لیکن مسیح غیرت میں آپ ہم سے آگے نہیں ہیں، یہ یاد رکھیں۔ آپ کیسے ہم آپ کی بات مانیں یا خدا کی بات مانیں؟ جب خدا نے کہا کہ جو اس کو چھوتا ہے میری آنکھ کی پتلی کو چھوتا ہے، خدا کہتا ہے جو اس کو برکت دے گا میں اس کو برکت دوں گا، آپ اسرائیل کے خلاف اس طرح کی زبان استعمال کر رہے ہیں۔ تو میں تمام لوگوں سے کہتا ہوں کہ خدا را ایسے خادمین کے خلاف آپ اٹھ کھڑے ہوا کریں۔ آپ مت سنا، آپ اس پروگرام کے اندر عبادت کے اندر کتنی بار آپ نے لوگوں کو کہا، لیکن لوگ حیران ہو گئے آپ کی آواز سن کے۔ آپ دیکھیں آپ بار بار ان کو کہہ رہے ہیں کیا ہو گیا آپ کو، کیوں نہیں آپ بول، لیکن لوگ، میں سمجھتا ہوں لوگوں نے بات کی، لوگوں نے آپ کی بات کو، جب آپ کا جواب نہیں دیا تو آپ کی باتوں کو لوگوں نے پسند نہیں کیا۔ لیکن خالی پسند ہی نہیں کرنا ہوتا، لوگوں کو چاہیے اس کو احتجاج کریں اس پہ، آپ اٹھ کے آ جائیں وہاں پہ، کیونکہ آپ اگر ایسی باتیں سنتے ہیں تو آپ بھی اس جرم میں شریک ہیں۔ کیونکہ جب خدا نے کہہ دیا کہ اسرائیل کو برا نہیں کہنا، تو پھر میں اور آپ کیا طاقت رکھتے ہیں؟ خدا آپ سب کو برکت دے۔